الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين صدق الله العظيم. درود شریف پڑھ لیجیے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معزز علماء کرام اور میرے دینی اسلامی بھائیوں اور مدرسے کے عزیز طلبہ، آپ ظہر کے بعد سے سن رہے ہیں اور آپ کا کھانا باقی ہے. عند الاحناف مسئلہ یہ ہے کہ اگر بھوک لگی ہو تو پہلے کھانا کھاؤ بعد میں نماز پڑھو، تو پھر جلسے کا تو سوال ہی نہیں ہوتا. لیکن حکم ہے تو تھوڑا ہی وقت میں آپ سے مخاطب ہوں گا اور ضرورت کی بات کر کے بات ختم کروں گا. یہ جو مدرسہ ہوتا ہے، یہ مدرسہ مجھے اور آپ کو یہ پیغام دیتا ہے کہ اللہ نے آپ کو کیوں پیدا کیا، ہمارے یہاں آنے کا کیا مقصد ہے. یہ مدرسے سے سکھایا جاتا ہے. جو عقائد باطلہ دل و دماغ میں گھر کر گئے ہیں اس کو مدرسہ نکالتا ہے. جو دوری ہو چکی ہے احکام شریعت سے، مسائل شریعت سے، اعمال صالحہ سے، اس پلیٹ فارم کے اوپر یہ مدرسہ لاتا ہے. مدرسے کی کڑی صفہ سے جڑتی ہے. یہ جو قرآن ابھی ختم کیا گیا، قرآن پہاڑ نے کہا اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ، انکار کر دیا پہاڑ نے، زمین نے، آسمان نے، لیکن اس سینے نے صرف محمد الرسول اللہ کے اس کو برداشت کیا. فرماتے ہیں جیسے ٹرانسفارمر ہوتا ہے، ڈی پی ہوتا ہے اور 13,000
पावर का ये करंट वहां आता है, फिर वहां से धीरे धीरे वो करंट जो है सप्लाई होकर हमारे और आपके मकान में आता है, तब जाकर ये बल्ब और ये ट्यूबलाइट और पंखा चलता है। ठीक इसी तरह से कुरान अल्लाह तबारक व तआला की जात से निकलकर एक ट्रांसफार्मर की तरह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के सीने में आया और 1450 साल से मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के सीने से धीरे धीरे इन तमाम हुफ्फाज के सीनों में मुंतकिल हो रहा है। वरना जिस तरह वो 13,000 पावर डायरेक्ट अगर आ जाए मेरे और आपके मकान में तो पंखे उड़ जाएंगे, लाइट और ट्यूबलाइट जो है वो सब उड़ जाएंगे, ये फ्यूज हो जाएंगे। ठीक इसी तरह अगर ये कुरान सीधा किसी इंसान के सीने में आए तो उसको बर्दाश्त नहीं कर सकता। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीने अक़दस की बरकत है कि वहां से धीरे धीरे ये सप्लाई होकर मेरे और आपके सीने में आ रहा है। बात बहुत कुछ है लेकिन जलसा हो चुका है। मैं मुख्तसर आपको उस तरफ ला रहा हूं कि मदरसा क्या है। ये मदरसे में ये सिखाया जाता है कि हर चीज की इब्तिदा इंसान को अल्लाह के नाम से करनी चाहिए। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का को फतह किया और जब काबा का दरवाजा खोला तो दरवाजे के अंदर जब खोल कर देखा तो अंदर बुत खड़ा था। वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम का कुफ्फार ने पुतला बना रखा था और इस तरह हाथ के अंदर जो है एक थैली लटका रखी थी, उसके अंदर तीर लटकाए हुए थे। जब किसी को कोई काम करना होता था तो वहां के पादरी और वहां के जो है देख रेख रखने वालों से जाकर मिलता और कहता कि मुझे इस काम की शुरुआत करनी है, दुकान खोलनी है, कारोबार को जो है वो चलाना है, तो वो अंदर से जो है वो तीर निकालता था, जिसको आज लोगों ने फाल खोलने का नाम दे दिया कि जरा मौली साहब से फाल खोलवा लो। मौली साहब खुद जो है फटे पुराने कपड़े में है, दांत पीला है, उसके खुद का खर्चा नहीं चल रहा है, तेरा घर वो कैसे चलाएगा। वो खुद लोगों से जो है वो पैसे मांग रहा है, इलाज करने के तावीज के पैसे ले रहा है, वो तुझे कैसे अच्छा कर सकता है। तो ये काम जो है वो कुफ्फारे मक्का कर रहे थे। वो तीर निकाला जाता, अगर उसमें 3 किस्म के तीर थे। एक पे लिखा था, मैं मुख्तसर जरा तेजी से बोल रहा हूं, कहा उस पे लिखा था नहानी रब्बी अमरनी रब्बी किफ वंतज़िर। जब कोई आता कहता मुझे मेरा ये कारोबार करना है तो वो तीर निकालता, उसमें अगर लिखा रहता अमरनी रब्बी, मेरा रब मुझे इस बात के करने का हुक्म देता है तो कहता जाओ तुम इस काम को करो, तुम कामयाब हो जाओगे। और अगर तीर निकलता नहानी रब्बी तो कहता तुम्हारा काम नहीं होगा, तुम जाओ। और अगर तीर तीसरे नंबर का निकलता किफ वंतज़िर, ठहरो इंतजार करो, तो उसको कहता ठहर जाओ, तुम्हारा जो है कुछ दिनों के बाद दोबारा जो है हम चेकअप करेंगे, फिर बतलाएंगे काम करो या ना करो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा ये क्या बात है। कहा गया ये दादा इब्राहिम ने सिखाया है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया नहीं नहीं, ऐसा कोई काम मेरे इब्राहिम ने नहीं सिखाया। हमारी तालीम तो है हर काम के शुरू में अल्लाह का नाम हो, हर काम के शुरू में अल्लाह का नाम हो। लम युबदा बिस्मिल्लाहि फहुवा अक़ता व अबरम वफी रिवाया अजज़म। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो इंसान बगैर बिस्मिल्लाह के किसी काम को शुरू करता है उसका काम अधूरा और दुम कटा रहता है। कहा मेरे अल्लाह ने तो ये सिखलाया है, अल्लाह ने ये तालीम दी। रसूलुल्लाह की ज़बानी फरमाया कि जब तुम सुबह उठो तो उठते वक्त तुम कहो अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादमा अमातना व इलैहिन नुशूर। उस अल्लाह की तारीफ जिस
جس نے ہمیں موت کے بعد یہ نیند موت کی چھوٹی بہن ہے اس کے بعد زندہ کیا، تمام تعریف اس کے لیے، اور ہمیں اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ کہ تیری باری آئی، اب استنجا خانے میں تجھے جانا ہے تو داخل ہوتے وقت بھی تو بول الحمدللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، پناہ چاہتا ہوں میں جنی اور جنات سے، مرد عورت سے، بھوت اور بھوتنی سے، ان تمام سے میری حفاظت فرما۔ اندر سے جب فارغ ہو گیا باہر نکلا تو کہا غفرانک اذهب عنی الاذی وعافانی، تمام تعریف اس رب کے لیے جس نے اس کھانے کو ہضم کرا دیا اور عافیت کے ساتھ کھلا کے ساتھ جو ہے میرے پیٹ کو صاف کرا دیا، قبض نہیں ہونے دیا، پیشاب کو نہیں روک دیا۔ کہا اب تیری باری آئی ہے فجر کی نماز پڑھنے کی، وضو کے لیے تو بیٹھے گا، وضو کے لیے تو بیٹھے گا تو اب تو پہلے ہاتھ دھونے سے پہلے دعا پڑھے گا بسم اللہ العلی العظیم والحمدللہ علی دین الاسلام۔ اس کے بعد تو جو ہے اب ہاتھ دھوئے گا اور اس کے بعد منہ کے اوپر پانی مارے گا۔ علماء نے اس کی بھی دعائیں بتلائی، اللہم بیض وجہی یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ، اے اللہ جس دن کے بعد چہرے سیاہ ہوں گے، بعض چہرے چمکتے سفید ہوں گے، اس دن تم میرے چہرے کو صاف اور ستھرا بنا دینا۔ فرمایا جب تو دائیں ہاتھ کو دھونے لگے تو کہ اللہم ایتنی کتابی بیمینی وحاسبنی حسابا یسیرا، اے اللہ قیامت کا میدان قائم ہوگا، نفسی نفسی کا عالم ہوگا، باپ بیٹے سے بھاگ رہا ہوگا، ماں بیٹی سے دور ہوگی، ایک دوسرے کو پہچان نہیں رہی ہوں گے۔ یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ، کوئی کسی کا نہیں ہوگا، لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنیہ، ہر ایک کو اپنی پڑی ہوگی، ہر ایک کو اپنی پڑی ہوگی۔ اے اللہ اس دن میرا نام اعمال میرے دائیں ہاتھ میں عطا کر دینا اور میرا حساب آسان لے لینا۔ قرآن میں اللہ نے اسی کو سورہ حاقہ میں بیان کیا ہے، فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ، جس کے دائیں ہاتھ میں نام اعمال ملے گا وہ لوگوں کو کہتا پھرے گا لے میرا ریزلٹ پڑھ لے، لے میرا ریزلٹ پڑھ لے۔ آج جو ہے ہم طرح طرح کے جو ہے دنیا کی ڈگریوں میں بھاگ رہے ہیں، میرے بھائی اس میں سے کوئی کام نہیں آئے گا، وہاں یہی ڈگری کام آئے گی جو یہ مدرسے والے اس بچے کو ابھی دیں گے۔ آپ نے اشعار میں سنا 10 کو وہ جو ہے وہ جنت میں لے کر جائے گا، لیکن افسوس ہے اپنے پورے علاقے کا مسئلہ یہ ہے کہ ہم حافظ اور عالم کو غلط نظر سے دیکھتے بھی ہیں اور ان کے پیچھے غلط بات بھی کرتے ہیں۔ کبھی زندگی میں پیسہ تو نہیں دیا مدرسے والے کو، لیکن مدرسے والے کی برائی کرتے نہیں تھکتے۔ یاد رکھیے جو آدمی عالم کی برائی کرے گا اللہ اس کی 7 نسلوں میں کوئی عالم اور حافظ پیدا نہیں کرے گا، 7 نسل اس سے جو ہے محروم رہے گی۔ علماء کی عزت کرو، احترام کرو۔ بہرحال وقت نہیں ہے، میں دوسرے ٹاپک پہ چلا جاؤں گا۔ فرمایا اے اللہ آسان فرما حساب کو، اور جب بایاں ہاتھ دھونے لگے تو کہ اللہم لا تؤتنی کتابی بشمالی ولا من وراء ظہری، اے اللہ میرے نام اعمال کو بائیں ہاتھ میں درد نہ دینا، پیٹھ کے پیچھے سے نہ دینا۔ اللہ فرماتا ہے وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ
शिमाली, जिनको बाएं हाथ में नामे आमाल दिया जाएगा वो बड़ा परेशान इधर से उधर भाग रहा होगा। अल्लाह तबारक व तआला का उसकी जब पकड़ाएगी, अल्लाह उसके लिए ऐलान करेगा, खुज़ू फगुल्लू सुम्मल जहीम सल्लू, पकड़ो जकड़ो जंजीरों में, जहन्नम में इसे फेंक दो। ए अल्लाह उस दिन नामे आमाल मुझे लेफ्ट हैंड में न देना, बाएं हाथ में न देना, ए अल्लाह दाएं हाथ में आमाल अता फरमाना। फरमाया जब तू सर का मसा करने लगे तो उस वक्त तू कहना, अल्लाहुम्मा ज़िल्लनी ताता अर्शिक यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लहू, ए अल्लाह मुझे अर्श के साए में जगह अता फरमाना जिस दिन के तेरे अर्श के साए के सिवा कोई साया ना होगा। फरमाया उसके बाद जब तू पैर को धोने लगना तो कहना, अल्लाहुम्मा सब्बित कदमी अला सिरात, अल्लाहुम्मा सब्बित कदमी अला सिरात, ए अल्लाह पुल सरात पे मेरे कदम को जमा देना, ए अल्लाह पुल सरात के अंदर जहन्नम में गिरने से बचा लेना, फिसलने से बचा लेना, कदमों को तू जमा देना, ए अल्लाह कदमों को जमा देना। ये तू वुजू करने के बाद जो है वुजू के दरमियान पढ़ेगा, जब वुजू से फारिग होगा तो कहेगा, अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन वजअलनी मिनल मुततहिरीन, ए अल्लाह मुझे तौबा करने वाला बना दीजिए, ए अल्लाह मुझे पाक साफ रहने वालों में से बना दीजिए। फरमाया कि भाई ये तो वुजू किया तो पाक था तभी तो इसने वुजू किया, तो ये दुआ ये क्यों पढ़ रहा है? उलमा फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुजू के बाद ये दुआ पढ़वाकर इसको ये तालीम दे रहे हैं कि अल्लाह से बोल, ए अल्लाह जाहिर तो मैंने अपना जो है वुजू के जरिए से पाक कर लिया है, ए अल्लाह अब तो मेरे बातिन को भी पाक फरमा दे। मेरे भाइयों ये सारी चीजें मदरसों में सिखलाई जाती है, जिसको इस्तिंजा का तरीका नहीं मालूम वो भी उलमा की बुराई करते हैं, जिसको गुस्ल के फराइज नहीं मालूम वो भी हाफिज के पीछे चुगलियां किया करते हैं, जिनको ये नहीं पता नमाज में कितने वाजिबात हैं वो भी उलमा की बुराइयां करते हैं। याद रखो ये एक ही किला है। शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह ने कहा था माल्टा के जेल से निकलने के बाद कि ऐ हिंदुस्तान वालों अगर अपनी बका चाहते हो तो हर चप्पे चप्पे में महल्ले में मकातिब और मदारिस का निजाम कायम करो और आपस में एक हो जाओ। लेकिन एक तो क्या होंगे, भाई भाई का दुश्मन है, भाई भाई का दुश्मन है और ये भाई बहनों की विरासत को खाया हुआ है, बातें लंबी लंबी करता है। पूछो तेरी फूफी को हिस्सा दिया? नहीं। तेरी बहन को विरासत में हिस्सा दिया? नहीं। ये मदरसे में सिखाया जाता है, ये उसकी कड़ी है, इसलिए अपने बच्चों को इसमें दाखिल करो। मेरे भाइयों अल्लाह तबारक व तआला ने एहसान किया, करम किया कि मुझे और आपको ऐसी जमात से जोड़ा जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने दीन की सूझबूझ अदा की। फरमाया कि अल्लाह जिससे मोहब्बत करता है अल्लाह उसको दीन की समझ देता है, जिसके साथ भलाई चाहता है अल्लाह उसको दीन की समझ और मसाइल और अहकाम की समझ अता करता है। ये मदारिस का चलाना, मदरसों के साथ मोहब्बत रखना ये बहुत बड़ी बात है। इसलिए कहा जाता है कि भाई दे दो, कुछ मदरसे को दे दो, नहीं तो दिला दो, और नहीं दिला सकते हो तो देने वाले का पता बता दो। 3 काम करने का, मदरसे को दे दो, मदरसे को दिला दो, नहीं दे सकते दिला सकते तो फिर इशारा कर दो कि वो आदमी मदरसे और मसाजिद में देता है उसके वहां जाओ, इंशाअल्लाह आपका मदरसा चमकेगा, वो उसकी मदद करेंगे। मदरसों को जो है गलत निगाह से देखना और उसके पीछे बात करना ये इसकी इजाजत कतई नहीं है। मेरे भाइयों
تو آیت کریمہ جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی اس میں اللہ تبارک و تعالی یہ فرما رہے ہیں کہ بندوں میں باتیں وہ ہیں جب ان کے حالات اچھے ہوتے ہیں تو وہ نماز پڑھنے لگتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، اچھا اچھا کام کرتے ہیں، لیکن جب ان کے حالات بگڑتے ہیں تو پھر وہ کیا کرتے؟ انقلب علی وجہی، وہ کسی پنڈت کے پاس، کسی باپو کے پاس، کسی تعویذ گندے والوں کے پاس جا کر اپنی آخرت بھی برباد کرتے ہیں اور اپنی دنیا بھی برباد کرتے ہیں۔ ذالک هو الخسران المبین، یہ بہت بڑا خسارہ ہے۔ اس لیے ہر کام کو شریعت میں تلاش کیجئے، جو بھی آپ نے جو ہے چلنا ہے شریعت میں سارے راستے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے ہیں۔ ہر کام کی ابتدا اللہ کے نام سے کیجئے، پورے دن جو ہے نمازوں کی پابندی کیجئے۔ فجر آپ پڑھیے حضرت آدم علیہ السلام کی یاد میں کہ انہوں نے بھی 2 رکعت فجر ادا کی تھی۔ آپ ظہر پڑھیے حضرت ابراہیم علیہ السلام، عصر کی نماز یونس علیہ السلام، مغرب کی نماز داؤد علیہ السلام، عشاء کی نماز محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور تہجد کی نماز محمد الرسول اللہ۔ آپ 5 وقت کی نماز کی پابند بنیے۔ رمضان قریب آ رہا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں منبر پہ چڑھ رہے ہیں اور چڑھتے چڑھتے بول رہے ہیں آمین آمین آمین۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ، خلاف عادت آپ منبر پہ چڑھتے ہوئے آمین بول رہے تھے؟ فرمایا ہاں، اس لیے کہ جب میں نے پہلے سیڑھی پہ قدم رکھا تو جو ہے آ کر جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ جس نے ماہ رمضان کو پایا اور اپنی مغفرت نہیں کروانی اس کے لیے خسارہ اور بربادی ہو۔ دوسرے پہ رکھا تو کہا جہاں آپ کا نام آئے اور وہ لوگ محمد الرسول اللہ نہ بولے اس پر بربادی ہو۔ اور تیسرے نمبر پہ کہا جس نے بوڑھے ماں باپ میں سے دونوں یا ایک کو پایا اور اپنی مغفرت نہیں کروائی اس کے لیے بربادی ہو۔ تو میں نے کہا آمین۔ تو بھائیو، جبرائیل کی بددعا کیا کم تھی ہلاکت و بربادی کے لیے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آمین کا اس کے اوپر تھپا اور مہر لگا۔ اس لیے پچھلی زندگی سے توبہ کیجئے۔ جب رمضان قریب آتا تھا اللہ کے رسول 2 مہینے پہلے سے تیاری کرتے تھے اور کہتے تھے اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان، اے اللہ رجب و شعبان میں برکت عطا فرما، وبلغنا رمضان، اور رمضان تک میری عمر کو دراز فرما، عافیت کے ساتھ تندرستی کے ساتھ میں رمضان کو پا سکوں۔ ابھی سے تیاری کیجئے کہ 7 حافظ قرآن بنے ہیں، یہ مصلی پہ کھڑے رہ کے قرآن پڑھیں گے اور ہم قرآن سنیں گے۔ بھائی سنیں گے؟ اپنے بہار میں، جھارکھنڈ میں، اڑیسہ میں، بنگال میں اس طرف جو تراویح کا سسٹم ہے وہ صحیح نہیں ہے۔ تو آ میں چلا یہ ایسا قرآن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بعض قرآن پڑھنے والے ایسے ہیں کہ قرآن اس پر لعنت بھیجتا ہے۔ اس لیے تراویح آپ 1.25 پارے کی پڑھیں، 27 تک اس کو چلانے، آرام سے قرآن پڑھیں، جیسے بھی بچہ پڑھ رہا تھا سکون کے ساتھ قرآن کریم کو پڑھا جائے اور اس کو سنا جائے۔ 1 گھنٹہ 1.25 گھنٹے میں 1.25 پارہ ختم سکون کے ساتھ۔ یہ کیا 10 دن میں، 3 دن میں، 15 دن میں ختم، اور اس کے بعد مسجدیں خالی۔ یہ سسٹم جو اپنے یہ اڑیسہ، بہار، بنگال، جھارکھنڈ میں چلا ہے بالکل صحیح نہیں ہے۔ معاف کرے یہ حفاظ کرام۔
सिस्टम से कुरान पढ़ेंगे, इंशाअल्लाह इस कुरान की बरकत से अल्लाह बरकतों का नुज़ूल फरमाएगा, अल्लाह बस्ती से बलाओं को दूर करेगा, अल्लाह मुसीबतों से छुटकारा अता करेगा। मेरे भाइयों, हाफिज़े कुरान भी आप दो रखे, आधा वो पढ़ावे आधा वो पढ़ावे। ये नहीं कि एक सुनने वाला और एक पढ़ने वाला, आप एक से दो तीन हुफ़ाज़ रखें और जब कुरान खत्म हो पूरे बस्ती वाले इन हाफिज़े कुरान को पैसे का हार पहनाए। ये वो हाफिज़े कुरान है, अल्लाह इसको दुनिया से 10 गुना बड़ा ताज पहनाएगा। मैं और आप उसका इकराम करेंगे। मस्जिद के अंदर रमजान मुबारक में लोग देखेंगे हाफिजों की इज्जत हो रही है, मैं भी अपने बच्चे को हाफिज बनाऊंगा इंशाअल्लाह। ये पैसे का देना, इनकी हिम्मत अफजाई करना, इनके ऊपर माल को लगाना, अल्लाह जन्नत अता फरमाएगा। इसलिए तारीख गवाह है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने किसी से मांगा नहीं है, लेकिन सहाबा और हुजूर की शान ये है कि उनको हदिया दिया जाता था, हुजूर सदका नहीं लेते थे। इसलिए उलमा को रमजान मुबारक में हदिये दो, तोहफे दो, उनका इकराम करो। अल्लाह नस्लों में आलिम और हाफिज पैदा करेगा। ये चंद बात है आपकी खिदमत में मैंने रखा। 10 बज चुके हैं, 9:30 के आपके टाइम का ऐलान किया था। दोबारा कभी मुलाकात होगी तो इंशाअल्लाह आगे बात होगी। अल्लाह तबारक व तआला इदारे को दिन दुगनी रात चौगनी तरक्कियात से नवाजे। इन हुफ़ाज़ के सीनों में अल्लाह ने अल्फाज़ कुरानी को उतारा है, मानी कुरानी भी अल्लाह इनको अता फरमाए। साहिबे नूर अनवार ने लिखा है कि कुरान अल्फाज और मानी दोनों का है, नाम है। इन्होंने सिर्फ अल्फाज पढ़े हैं, अभी मानी नहीं पढ़े, बल्कि साथ साथ में इनकी तजवीद की भी कमियां हैं, तजवीद की भी कमियां हैं। बहुत सारे बच्चे यहाँ से हाफिज होकर जब वहाँ आते हैं और फिर जो है वो बेचारे झूठ बोलकर दाखिला लेना पड़ता है कि मेरे 22 और 25 पारे हुए हैं, तो वो इतना जो है उनके पढ़ने का सिस्टम गलत होता है कि सही करते उनको 1 साल लगता है। इसलिए पहले ही दिन से उनके कुरान को सही किया जाए, नूरानी कायदा उनको पढ़ाया जाए, इजहार, इख्फा, इदगाम, इकलाब, मद के जो है उनको मसाइल सिखाए जावे जो मोटे मोटे होते हैं, ताकि शुरू से उनका कुरान जो है सही हो, तजवीद के साथ जो है वो कुरान पढ़ने वाले हों। तो ये कुरान का पढ़ाना और कुरान का पढ़ना दुनिया का सबसे बेहतरीन अमल है। तो मैं ये देखना चाहूंगा कि कौन भाई है जो मदरसे से, आलिमों से, हाफिजों से मोहब्बत रखते हैं और वो ये चाहते हैं कि मेरा मदरसा और फूले और फले। यहाँ से 60 हुए हैं, ये 70 हो जावे। असहाबे सुफ़ा वो चंद थे लेकिन सारे आलम में फैल गए। इंशाअल्लाह ये छोटा सा इदारा यहाँ से ये नूर निकलेगा और आलम में फैलेगा। वो एक नूर था उतर कर हिरा से, वो सुए कौम आया और एक नुस्खे कीमिया साथ लाया, आज सारे आलम में वो फैल रहा है। वरना मेरे और आपसे ये कुरान शिकायत ही करता है। कुरान हमेशा हमसे एक शिकायत लेकर कहता है, क्या जुमला है कुरान का, ताकों में सजाया जाता हूँ, आंखों से लगाया जाता हूँ। ताक में रख दिया, गिर गया झाड़ने में, अभी शबे बारात है उसको झाड़ेंगे, घर का बिछौना चद्दर धोएंगे तो उस वक्त गिर गया तो चूम लेंगे उसको उठा के। कुरान कहता है ताकों में सजाया जाता हूँ, आंखों से लगाया जाता हूँ, तावीज़ बनाया जाता हूँ, धो धो के पिलाया जाता हूँ। ये कुरान तावीज़ के लिए नहीं आया मुसलमानों, ये कुरान
मुर्दा दिलों को जिंदगी बख्शने आया था, मुर्दे पर कुरान खानी करने नहीं आया था कि मौलाना साहब 20 बच्चे दे दो, इनको खाना खिलाएंगे, अगर नहीं दिया तो तुम्हारे मदरसे को चंदा नहीं देंगे। याद रखो, ये कुरान मुर्दा बख्शने की किताब नहीं है, ये कुरान मुर्दा दिलों को जिंदगी बख्शने के लिए है। वो जो दुश्मन इस्लाम थे, जो मक्का से रसूल को निकालने वाले थे, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान के सदके उनको भी हिदायत दे दिया। वो जो कत्ल करने उमर निकले थे, उनको भी इसी कुरान ने हिदायत दिया। जब उनके सामने सूरे ताहा को रखा गया, ताहा मा अंज़लना अलैकल कुरान लितश्क़ा, ये आयत करीमा थी जिसमें उमर को जो है वो हिदायत ईमान अता फरमाया। तो मैं ये देखना चाहता हूँ इस मदरसे से कौन मोहब्बत रखता है और कौन अपने जान और माल को इस पर कुर्बान करना चाहता है। तो मेरे सामने मैं दरख्वास्त करूंगा कि मदरसे की मदद के लिए जो देना चाहता है, चलिए लाइए और मेरे रुमाल में डालिए, मैं इंतजार में हूँ और इंशाअल्लाह फिर दुआ करेंगे। देखता हूँ इस बस्ती में कौन कितना जिगर रखता है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया तो औरतों ने कानों की बालियां, अपने जो है वो नाक के नथिए, अपने गलों के हाल और पाजेब को लाकर जो है सदक़तुल फित्र में डाल दिए थे। यहाँ भी देखता हूँ इंशाअल्लाह आज कौन ऐसा जिगर रखता है कि जो अपने आप कुर्बानियां देने के लिए तैयार है। यहाँ तो भाई कतरे से समंदर बनते हैं, कतरे कतरे से जो है वो दरिया बहने लगता है। कोई ये ना सोचे कि 10 रुपए, वो 10 रुपए भी माना रखता है कि किस दिल से आप दे रहे हैं। इसलिए सबों से दरखास्त है, जितना जल्दी आप यहाँ डालेंगे उतनी जल्दी दुआ होगी और उसके बाद इंशाअल्लाह खाना होगा। माशाअल्लाह यहाँ के लोग तो बड़े जो हैं सखी हैं, दिलदार हैं। अल्लाह तबारक व तआला आपकी जान माल इज्जत आबरू में हिफाजत